अस्सलाम वालेकुम। आज मैं पिरामिड्स पर आया हूँ, एहराम मिस्र। एक नॉर्मल व्लॉगर की हैसियत से नहीं आया। मैं आज जो बातचीत यहाँ पर करूँगा, वो मुख्तलिफ बातचीत होगी। पिरामिड्स यकीनन आप देखेंगे, ये फ़िरौनों के कब्रिस्तान जो कि इबरत का निशान बनाए गए, अल्लाह ताला ने इनको इबरत का निशान बनाया। आज यहाँ पे सारे टिकट दे के उनकी कब्रों को देखने जा रहे हैं। मेरा पॉइंट ऑफ व्यू थोड़ा-सा डिफरेंट होगा, एक नॉर्मल व्लॉगर की तरह की बातचीत नहीं होगी। मैं जो बातचीत करूँगा, उस बातचीत के अंदर बेसिकली अ, हम उस वक़्त की बात करेंगे जो ये पीछे जुमला भी देख रहे होंगे आप, मैन फियर्स टाइम बट टाइम फियर्स द पिरामिड। वी विल टॉक अबाउट इट। हम इस पे ही बात करेंगे। ये आखिर बने कब थे? थ्योरीज़ क्या-क्या हैं? वेस्टर्न थ्योरीज़ क्या-क्या हैं? इस्लामिक थ्योरीज़ क्या हैं? और ये सबसे इम्पोर्टेंट बात, आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा ख़ान ने इस सिलसिले में क्या थ्योरी पेश की है। इट्स अ वेरी, वेरी इंपॉर्टेंट व्लॉग, बड़ा इंटरेस्टिंग होने जा रहा है। मेरे साथ बने रहिएगा और इस व्लॉग को गौर से सुनिएगा। ये वो बातें हैं जो नॉर्मल व्लॉगर्स पिरामिड पे आके कम से कम नहीं करते। Good. So, here. Barakallah, thank you. You have to say, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये एहराम मिस्र हैं। ये कोई सिर्फ कब्रिस्तान नहीं है फ़िरौनों के, ये सिर्फ इजिप्शियन तहज़ीब के निशानात नहीं हैं। ये वक़्त की वो पुकार है जिससे पता लगता है कि अल्लाह ताला का जो निज़ाम है, वो ताकतवर से ताकतवर को गिरा देता है। और जब उसका वक़्त गुज़र जाता है, तो लोग उसको इबरत के निशान की तरह याद रखते हैं। सवाल यहाँ पर जो मेरे व्लॉग का है, वो बड़ा मुख्तलिफ है। ये आखिर एहराम मिस्र बने कब है? अहले सुन्नत व जमात का अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू है इस सिलसिले में, और मैं चाहता हूँ कि मैं इस पॉइंट ऑफ व्यू को यहाँ पर ज़रूर बताऊँ। यहाँ पे सबको पता है कि वो 3 बड़े हैं पिरामिड्स, उनमें 3 कौन से नाम हैं फ़िरौनों के। इट्स 4th, 5th, 6th डायनेस्टी, जिसके ज़माने में 2500 बिफोर क्राइस्ट की ये बातें हैं। लेकिन हमें उससे आगे की बात करनी है। वी वांट टू टॉक अबाउट समथिंग अहेड ऑफ इट। और वो बात ये कि ये आखिर बने कब? ये आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा ख़ान ने इसके ऊपर पूरी कैलकुलेशंस की। उन्होंने बताया कि एहराम मिस्र की उम्र तकरीबन 12,640 कमरी साल है और तकरीबन 11,491 शमसी साल यानी सोलर ईयर्स हैं। अच्छा, इसका मतलब ये हुआ है तकरीबन 9,500 कबले मसीह ये बने। इसका मतलब ये हुआ कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से भी तकरीबन 5-6 हज़ार साल पहले की ये बात है जब एहराम मिस्र वजूद में आए। अच्छा, ये सब बातें उन्होंने अपने एस्ट्रोनॉमी और मैथमेटिक्स को जहन में रखते हुए, उसको इस्तेमाल करते हुए, उन इक्वेशंस को देखते हुए और कैलकुलेट किए और फिर बताए। अब हम आते हैं एक और सबूत के ऊपर के जो लोग कहते हैं कि ये बहुत बाद में बने हैं, और साइंस भी ढूंढती है कि आखिर कौन से ऐसे देवहोइकल लोग थे जिन्होंने इनको बनाया है। तो तूफान नूह का जिक्र करते हैं। तूफान नूह अलैहिस्सलाम, तूफान का आगाज हुआ था पहली रजब। पहली रजब को ये तूफान आया, आसमान से पानी जमीन पे आया, जमीन से पानी फूटा और कश्ती 10 रजब को तैरना शुरू हो गई। कश्ती में मौजूद कितने लोग थे? 80 लोग थे और 2 पैगंबर, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का जस्द खाकी, और ये पाक जस्द खाकी के साथ एक पैगंबर जिंदा भी थे, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, और उनके साथ ख़वातीन थी और मर्द थे। कश्ती के दाईं तरफ या बाईं तरफ मर्द बैठ गए एक तरफ और दूसरी तरफ ख़वातीन बैठ गई। पानी बुलंद हुआ और ये तकरीबन पहाड़ों से, बड़े पहाड़ों से दुनिया के 30 फीट तक ऊंचा गया। इट वॉज सच अ बिग फ्लड। 10 मुहर्रम को ये कश्ती जबल जूदी पर पहुंच गई। वाह! तूफान के बाद सबसे पहली बस्ती कायम की गई, 80 लोगों की बस्ती। तुर्की और इराक और मोसुल के बॉर्डर के बीच में ये बस्ती के निशानात मिले। तूफान के दौरान कहा जाता है कि सिर्फ यही 2 इमारतें थीं जो कि कायम रही। एहराम मिस्र ये साबित करता है कि एहराम मिस्र हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के तूफान से बहुत पहले बनाए गए। सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से
منقول ہے کہ آپ نے فرمایا احرام اس وقت تعمیر کیے گئے جب ستارہ نصر برج سرطان یعنی کینسر زیوڈک سائن کینسر میں تھا۔ یہاں جس ستارے کا ذکر ہے وہ نصر الواقع جو آج جدید فلکیات میں ویگا کے نام سے جانا جاتا ہے۔ احرام مصر کے داخلی حصے پر ایک علامتی نقش موجود ہے جس میں دکھایا گیا ہے ایک گدھ یعنی والچر جو اپنے پنجوں میں چھپکلی یا بچھو تھامے ہوئے ہے۔ یہ علامت محض فن نہیں بلکہ ایک خاص فلکی مقام کی طرف اشارہ کرتی ہے۔ جب نصر الواقع برج سرطان یعنی کینسر میں داخل ہوتا ہے یعنی یہ وہی زمانہ تھا جب احرام کی تعمیر کا آغاز ہوا۔ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان نے احرام کی عمر کا حساب ستاروں کی حرکت یعنی سٹالر موشن کی بنیاد پر کیا۔ بنیادی اصول کیا ہے؟ ستارہ نصر الواقع ہر ایک درجے کی حرکت طے کرتا ہے 64 سال 7 ماہ اور 27 دن میں۔ علم نجوم کے مطابق ہر برج یعنی کانسٹیلیشن میں 30 درجے ہوتے ہیں، لہٰذا ایک برج کی مدت بنتی ہے تقریباً 1937 سال۔ امام احمد رضا خان کے زمانے تک ستارہ نصر 6 برج عبور کر چکا تھا اور برج جدی یعنی کیپریکون میں 15 درجے داخل ہو چکا تھا۔ حتمی نتیجہ 12,640 لونر ایئرز 11,491 سولر ایئرز یعنی شمسی سال۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ زمین پر 9,500 سال پہلے احرام بنے، اور اس کا یہ مطلب ہوا کہ آدم علیہ السلام سے تقریباً 5-6 ہزار سال پہلے، اور جنات تقریباً اس دنیا میں کہا جاتا ہے کہ تقریباً 60,000 سال جنات بستے رہے۔ تو یعنی یہ دیو قامت جو پیرامڈز ہیں یہ یقیناً جنات نے بنائے۔ اچھا، یہاں پر ایک عالم دین ہے مصر کے، حضرت امام جلال سیوطی رحمۃ اللہ علیہ۔ سیوطی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ کشتی نوح جب مصر کے قریب سے گزری تو حضرت نوح علیہ السلام نے اس سرزمین کے لیے دعا کی۔ اب مصر کو اس حالت میں کیسے بچانا جب اتنا فلڈ آیا ہوا تھا، اس کا تو یہی آنسر ہے کہ اس وقت بھی سامنے احرام میں مصر نظر آ رہے تھے۔ اچھا، جو اہل سنت کے علماء ہیں اور جو مشائخ ہیں اور جو پڑھے لکھے لوگ ہیں جو عالم دین رہے ہیں، ان سب نے تحقیق کی ہے تو بیسیکلی یہ 4 کانسیپٹس ہیں جن کے ارد گرد یہ پوری کنسٹرکشن آف احرام مصر کی بات ہوتی ہے۔ اچھا، یہ جو کنسٹرکشن ہے یہ کسی بھی طریقے سے کسی بھی سائنس نے، کسی بھی تاریخ نے، کسی بھی دین نے اس کو قطعی قرار ضرور بالکل بھی نہیں دیا۔ یہ صرف اعلیٰ حضرت کا تو امتیاز ہے کہ انہوں نے بالکل ٹائمنگ کو ہر طریقے سے دیکھ کے چیک کر کے اور اس کے بعد اس کو نوری اور شمسی اور قمری سالوں میں ڈیوائڈ کیا ہے۔ اچھا، سیوطی رحمۃ اللہ علیہ صاحب کے حساب سے سیوطی رحمۃ اللہ علیہ 4 آراء نقل کرتے ہیں۔ ایک کہ حضرت یوسف علیہ السلام نے نمرود، ملکہ دلوکا، طوفان سے پہلے کی قدیم قوم، یعنی یہ 4 بیسیکلی ہائپوتھیسز ہیں جن کے اوپر ہمیں یہ پتہ لگتا ہے کہ یہ احرام میں مصر بنائے گئے ہیں۔ اچھا، کسی بھی عمارت کی قدیمیت اس کو عبادت گاہ نہیں بناتی، یہ عبادت گاہ نہیں بن سکتے۔ ہاں، ان کی قدیمیت ایک بات کو یقیناً کلیئر کر دیتی ہے کہ جیسے اسلام نے فرعون کو، یعنی پورے سارے فرعونوں کو جو ہوا کرتے تھے روز اول سے بعد میں آخر تک، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سامنے بھی جو فرعون تھا، ان سب فرعونوں کو ایک سمبلائز قسم کی موت دی ہے جو کہ عبرت کا نشان ہے۔ اور مجھے لگتا ہے کہ کچھ ایسا ہی معاملہ یہاں پہ پیرامڈس کا ہے۔ ان پیرامڈس میں جو فرعون ہیں وہ اپنی اس حالت کو پہنچے ہوئے ہیں کہ دنیا ان کو عبرت کی نگاہ سے ٹکٹ دے کے دیکھتی ہے۔ دس از واٹ اٹ از۔ مین کائنڈ جو ہے وہ ان کو آج بھی دیکھتی ہے آ کر، اور یقیناً جو لوگ عبرت حاصل کرنا چاہتے ہیں اس سے عبرت بھی حاصل کرتے ہیں۔ میں یہاں ایک سیاح بن کے ضرور آیا ہوں، لیکن میرا کام آپ کو احرام مصر کے بارے میں ایک نارمل ولاگ دکھانا نہیں تھا۔ میرا معاملہ کچھ یہ تھا کہ میں چاہتا تھا کہ ہم اہل سنت و جماعت کا جو تحقیقی معاملہ ہے، یعنی ہر چیز میں وہ بات کی تہ تک پہنچتے رہے ہیں، اور یہ اگر ہم بات کریں 1700 سے پہلے سے، اس سے یعنی
हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से लेकर 16th 15th सेंचुरी तक ये तहकीक का मामला अहले सुन्नत व जमात के हाथ में हुआ करता था। हर चीज़ पे तहकीक हुआ करती थी और उस तहकीक के सिलसिले में क्योंकि कुरान पाक में कई जगह अल्लाह ताला फरमाते हैं कि गौर व फिक्र करो, मेरी चीज़ों को देखो जो ज़मीन पर हैं, जो आसमानों में है, पता करो, मुसख्खर करो। तो ये काम इस मुसलमान बहुत अच्छे से कर रहे थे और मेरे ख्याल में जो गैप आया है बहुत बड़ा, उस गैप को अब कंटिन्यू करने की ज़रूरत है। जो बातें मैंने आपको बताई आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा ख़ान के हवाले से, अगर उन बातों को से आगे तहकीक की जाती तो मेरे ख्याल में ये एक बेहतरीन तहकीक के नुक्ते का आगाज़ बन सकता है। यहाँ से मैं ये नहीं कह सकता कि कौन सी बात एग्जैक्टली कितनी सही है, कितनी गलत है, लेकिन मैं ये ज़रूर कह सकता हूँ कि यहाँ से आगे तहकीक अगर की जाती तो हम आज शायद दुनिया के उन लोगों में, उन कौमों में भी शामिल होते जो तहकीक से आगे बढ़ते हैं, जो सोचते हैं, जो समझते हैं और जो करके दिखाते हैं। अनसुनी बातें, जवाद रज़ा ख़ान। मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम, मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम।